बड़ी सनतों पर 10% सुपर टैक्स यानी गुर्बत को कम करने का हम टैक्स लगा रहे हैं। सीमेंट, स्टील, चीनी की इंडस्ट्री, शुगर इंडस्ट्री, ऑयल एंड गैस, फर्टिलाइजर, LNG टर्मिनल, टेक्सटाइल, बैंकिंग इंडस्ट्री, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री जो गाड़ियां बनाती हैं, सिगरेट मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री, बेवरेजेस के ऊपर भी ये 10% टैक्स लगाया गया है। वजीर आजम शहबाज शरीफ का बड़ी सनतों पर 10% सुपर टैक्स लगाने का ऐलान। माशी टीम के साथ इजलास के बाद कौम से खिताब में कहा, गुर्बत कम करने के लिए 15 करोड़ से जायद सालाना आमदन पर 1% मजीद टैक्स लगाया जा रहा है। 20 करोड़ आमदन पर 2%, 25 करोड़ पर 3% और 30 करोड़ से जायद सालाना आमदन पर 4% मजीद टैक्स लगेगा। हर मुश्किल के बाद आसानी है, मिलकर रूखी सूखी खानी पड़ेगी। गरीब ने हमेशा कुर्बानी दी, आज साहिब हैसियत लोगों की बारी है। मईशत को पिछली हुकूमत ने अपनी नातजुर्बेकारी और करप्शन से तबाह किया। हमने जुर्रतमंदाना फैसलों से पाकिस्तान को दिवालिया होने से बचा लिया। अमीर तरीन लोगों के ऊपर और कंपनियों के ऊपर टैक्स लगाएं। अपने वजीर आजम के बेटों की कंपनियों के ऊपर भी ज्यादा टैक्स लगाया है। मेरी कंपनियां 20 करोड़ रुपए से ज्यादा टैक्स देंगी जितना देती थी उससे। 13 ऐसे सेक्टर्स हैं कंपनियों की, यहाँ पर 30 करोड़ से ज्यादा की आमदन है, उसके ऊपर 1 साल के लिए सुपर टैक्स हम 10% का लगाएं। मुझे क्रेडिट दें, वज़ीर आज़म के बेटों की कंपनीज पर भी टैक्स लगा दिया। मेरी अपनी कंपनी भी ज़्यादा टैक्स भरेगी। वज़ीर ख़जाना मिफ्ता इस्माइल के कौमी असम्बली में इज़हार ख्याल। ट्वीट किया, 4% का सुपर टैक्स तमाम सेक्टर्स पर लागू होगा। 13 शोबों के लिए मजमूई तौर पर 10% सुपर टैक्स देना होगा। शरह 29 से 39% हो जाएगी। सुपर टैक्स एक बार लगाया गया है। ख्वाजा आसिफ कहते हैं, हमारे लिए कदम कदम पर बारूदी सुरंगें बिछाई गई। हमें IMF के आके बेच दिया गया था। हम टैक्स चोरों का मुकाबला करेंगे। बड़ी सनतों पर सुपर टैक्स के ऐलान के साथ ही स्टॉक मार्केट में भूचाल। मार्केट क्रैश कर गई। मिनटों में 2000 से ज्यादा पॉइंट्स गिर गए। सूरत हाल बिगड़ी तो कारोबार को रोक दिया गया। इंटरबैंक मार्केट में रुपए की बेकदरी। डॉलर 1 रुपए 27 पैसे महंगा, 208 रुपए 50 पैसे पर ट्रेडिंग। ओपन मार्केट में डॉलर 210 रुपए तक फरोख्त। वो मईशत का हिस्सा जो पैदावारी सलाहियत रखता है, आज का बजट उसके ऊपर एक बहुत बड़ा हमला है। और यही वजह है आज शरीफ की तकरीर के देखते देखते उसके बाद जो है 2000 पॉइंट से ज़्यादा मार्केट गिर चुकी थी। कितना मौलिक है ये पाकिस्तान के पैदावारी सेक्टर्स के लिए। हुकूमत के मुआशी फैसलों पर तहरीक इंसाफ का सख्त रद्द-ए-अमल। असद उमर कहते हैं, बजट के ऐलानात वज़ीर आज़म ने असम्बली से बाहर बैठ कर की। इनमें इतनी भी हिम्मत नहीं थी कि असम्बली फ्लोर पर जाकर ऐलानात करते। लगता है इस हफ्ते अफरात ज़र 30% तक पहुँच जाएगी। शौकत तरीन का कहना है, 43 मिलियन लोगों का डाटा दिया जो टैक्स नहीं दे रहे। हमने कहा था टैक्स नेट में इजाफा करें। जो पहले ही टैक्स दे रहा है उस पर मजीद बोझ ना डालें। हमाद अजहर बोले, सुपर टैक्स मईशत के मुख्तलिफ शुबों को मजीद निचोड़ देगा। फवाद चौधरी ने कहा, शरीफ फैमिली पर टैक्स का कोई असर नहीं पड़ेगा। ये झूठ कहीं और जाकर बोले। जो हमने बड़ी मेहनत से 30-40 साल में हमने एक सिस्टम बनाया था, ये जो गवर्नमेंट ने 3-4 महीने में किया है, इसका खमियाजा पाकिस्तान को अब कम से कम 20 साल भुगतना पड़ेगा। जो ये चीजें कर रहे हैं इससे मुल्क मुझे बचता हुआ तो नजर नहीं आ रहा है, क्योंकि अभी हमें ये भी समझ नहीं आ रही कि हमें रीजनली कम्पिटिटिव एनर्जी टैरिफ्स आगे मिलेंगे या नहीं, और रीजनली छोड़ दें, हमें किसी किस्म की एनर्जी मिलेगी या नहीं मिलेगी। माशी माहिरीन की भी हुकूमती फैसलों पर कड़ी तनकीद। शब्बर जैदी कहते हैं, समझ नहीं आ रहा हुकूमत क्या कर रही है। इन्होंने ये ऐलान करके मार्केट को क्रैश करा दिया। चेयरमैन एप्टिमा नॉर्थ ने कहा कि इंडस्ट्री की सूरत हाल बरकरार न रखी गई तो मईशत तबाह हो जाएगी। हुकूमत अफरा तफरी फैलाकर गलत कर रही है। सुपर टैक्स जैसे इकदाम से सरमायाकारी कम होगी, बढ़ेगी नहीं। जफर मोती बोले, रोजाना की बुनियाद पर मईशत पर मनफी असर पड़ रहा है। सबसे ज्यादा खुश वो है जिसने टैक्स नहीं भरा। कराची के वाम पर एक और बिजली गिरा दी गई कि इलेक्ट्रिक के लिए 5 रुपये 27 पैसे फी यूनिट इजाफे की मंजूरी। नेपरा के एलामिये के मुताबिक इजाफा अप्रैल के माहाना फ्यूल चार्जेस एडजस्टमेंट की मद में किया गया। अप्रैल का FCA मार्च की निस्बत 44 पैसे ज्यादा चार्ज किया जाएगा।
چترالی صاحب کے حوالے سے، ان کو اپنی سیٹ زیادہ اہم ہے یا عوام کے لیے ان کو یہ فیصلہ کرنا پڑے؟ اگر ان کو سیٹ سے زیادہ اپنے علاقے کے عوام کا احساس ہے تو پھر ادھر بیٹھیں تاکہ ہم مفتاح سے وہاں کے لوگوں کے لیے کام کرا سکیں۔ عبدالاکبر چترالی کے خلاف ریفرنس تیار ہے، یہ سب کے دوست ہیں اس لیے کارروائی نہیں کر رہے، حکومتی بینچز پر نہیں بیٹھیں گے تو ریفرنس بھی آ سکتا ہے۔ ایاز صادق کی قومی اسمبلی میں جماعت اسلامی کے رکن کو دھمکی، کہا آپ کو کرسی عزیز ہے یا حلقے کے عوام کے مسائل؟ ہمارے ساتھ بیٹھیں، مل کر مفتاح صاحب سے مسائل حل کرائیں گے۔ اس پاکٹ کی قیمت اگر 100 روپیہ ہے اس کی کم سے کم 200 روپیہ کرو۔ ہمیں لوگوں کو بچانا ہے، ٹی بی سے بچانا ہے، ہیپیٹائٹس بی سے بچانا ہے، ہارٹ اٹیک ہوتا ہے اس سے بچانا ہے، کینسر سے بچانا ہے۔ خربوں روپے ہمارے خرچ ہوتے ہیں ان کے علاج کے لیے کیبنٹ میں، اور ہم نے تو وہاں کہا کہ کم سے کم 1 روپیہ پر سگریٹ پہ اوپر ٹیکس بڑھاؤ، 20 روپیہ پیکٹ میں بڑھاؤ۔ سگریٹ پر ٹیکس کیوں نہیں بڑھاتے؟ سگریٹ کے پیکٹ پر کم از کم 20 روپے ٹیکس بڑھانا چاہیے۔ وفاقی وزیر خورشید شاہ کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال، کہا عوام کو بیماریوں سے بچانا ہے، جس سگریٹ کی قیمت 150 روپے ہے اسے 200 روپے کر دیا جائے۔ ٹی آئی لانگ مارچ کے دوران توڑ پھوڑ کے مقدمات، چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کی 15 مقدمات میں 6 جولائی تک درخواست ضمانت منظور، عدالت نے پولیس کو ریکارڈ سمیت آئندہ سماعت پر طلب کر دیا۔ یہ 4 بھائی ہیں تو چاروں بھائیوں کو جب تک کہ چاروں بھائی خوشحال نہیں ہوتے اور چاروں بھائی جو ہیں وہ ترقی کے دوڑ میں مساوی آگے نہیں بڑھتے تو جو پھر ایک روٹی ہے وہ چاروں بھائیوں کو مل کر کھانی ہوگی۔ ایک روٹی چاروں بھائیوں کو مل کر کھانی ہوگی۔ جب 4 روٹیاں ہوں گی تو چاروں بھائی بچوں میں تقسیم کریں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا مشورہ، گوادر میں 200 ایکڑ زمین کالونی بنانے کے لیے فی الفور دینے کا اعلان۔ تقریب سے خطاب میں کہا پی ایس ڈی پی پلان میں سب سے زیادہ رقم بلوچستان کے لیے رکھی گئی۔ گوادر کے گھروں کے لیے سولر پروجیکٹ پر تیزی سے کام کر رہے ہیں۔ پانی کے پائپ لائنز کا کام ستمبر میں ہو جائے گا۔ گوادر یونیورسٹی کے لیے زیادہ سے زیادہ فنڈز مہیا کریں گے۔ آپ کے حقوق پر کسی کو ڈاکہ ڈالنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ احسن اقبال کے بیان نے عالمی میڈیا میں پاکستان کا مذاق بنا دیا۔ امریکی ٹی وی پر میزبان نے احسن اقبال کے بیان پر تمسخر اڑاتے ہوئے کہا کہ کچھ عرصے پہلے تک عوام مل بیٹھ کر چائے پیتے تھے اور دیکھیں اب کیا ہو گیا۔ یہ مذاق نہیں، چائے پاکستان کی قومی شناخت اور کلچر کا حصہ ہے۔ ایسے بیان پر عوام کا غصہ جائز ہے۔ سندھ میں بلدیاتی انتخابات شیڈیول کے مطابق ہوں گے۔ الیکشن ملتوی کرنے کی درخواستیں مسترد۔ سندھ میں پہلے مرحلے کے لیے بلدیاتی انتخابات اتوار کو ہوں گے۔ 3 کروڑ بیلٹ پیپرز تیار کر لیے گئے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کو عہدہ چھوڑنے کے بعد ملنے والی متعدد مراد کے خاتمے کا بل منظور۔ بزدار حکومت کی ترمیم متفقہ طور پر ختم۔ عثمان بزدار کا مراد کا مطالبہ مسترد کر دیا گیا۔ صوبائی اسمبلی کو محکمہ قانون کے ماتحت کرنے کے آرڈیننس کی بھی منظوری۔ بل کے ذریعے ایوان اقبال میں بجٹ اجلاس کی قانونی حیثیت کی بھی توثیق کر دی گئی۔ اسپیکر پرویز الہی کا پنجاب اسمبلی استحقاق بل منسوخ کر دیا گیا۔ ہم خود چل کے آفاق احمد صاحب کے گھر بھی گئے، مصطفیٰ کمال صاحب کے دفتر بھی گئے، لیکن اس کو مخاصمت میں، دشمنی میں، نفرت میں نہ کنورٹ کریں، ووٹر کو یہ نہ لگے سب اس کے لیے اتنے سنسیئر نہیں ہیں جتنے اپنے اپنے تئیں ہم سمجھتے ہیں۔ تاثر ہے MKM کا ووٹر تقسیم ہو رہا ہے، اسے درست کر رہے ہیں۔ فیصل سبزاری کہتے ہیں تقسیم ختم کرنے کے لیے فی الحال PSP سے کوئی رابطہ نہیں ہوا۔ تقسیم کا خاتمہ بعید از امکان نہیں۔ ماضی میں آفاق احمد اور مصطفیٰ کمال کے پاس جا چکے ہیں۔ ہمارے علاوہ کوئی دوسری جماعت کراچی کی حقیقی نمائندگی نہیں کرتی۔